Grace Assemblies of Pakistan, a growing network of churches and fellowships. Grace Assemblies of Pakistan, रूह से मामूर और तेजी से तरक्की करती हुई कलीसियाएं हैं, जिनका मकसद हुक्मे आजम की तकमील, ईमानदारों की रूहानी नशोनुमा, बदनी शिफा और आलमगीर कलीसिया को बिल अमूम और कलीसियाए पाकिस्तान को बिल खुसूस खुदावंद यीशु मसीह की दूसरी आमद के लिए तैयार करना है। इस रोया की तकमील के लिए कई जराए बुरुएकार लाए जा रहे हैं, जिनमें नई कलीसियाओं और बाइबल कॉलेजेस का कायम, खतो किताबत के कोर्सेज, सेमिनार्स और कलीसियाई मिशंस का इनेकाद और टेलीविजन और इंटरनेट के मीडिया, बिलखुसूस ऑडियो वीडियो पैगामात की रिकॉर्डिंग और नशरो इशाअत का सिलसिला शामिल है। इस वक्त आप जो रूह परवर पैगाम सुनने को हैं, वो ग्रेस असेंबलीज ऑफ पाकिस्तान के बानियों सीनियर पास्टर रेवरेंट डॉक्टर नईम प्रसाद आप तक पहुंचाएंगे। ये पैगाम आपकी जिंदगी, रवैये और हालात को यकसर तब्दील कर देगा। इस पैगाम को सुनने के बाद आप पहले जैसे नहीं रहेंगे, आपके शख्सी, खानदानी और कलीसियाई रवैये बदल जाएंगे। खुदावंद आपको बरकत दे, आमीन। So we are going through book of Joshua, और पहले चैप्टर में से हमने तीन बातें सीखनी हैं। दो बातें हम सीख चुके हैं कि खुदावंद ने जोशुआ से क्या कलाम किया, और फिर जोशुआ ने अपने लोगों को जमा किया और जोशुआ ने लोगों से कलाम किया, और फिर लेटर पार्ट में आखिरी जो तीन वर्सेस हैं 16, 17 और 18 आयत में हम देखते हैं द कमिटमेंट ऑफ द पीपल। लोगों ने क्या कमिटमेंट की जब उनके लीडर ने उनसे बातचीत की। और आज इस पैसेज में जो हम बात स्टडी करेंगे, द जोशुआ जनरेशन, हु इज द जोशुआ जनरेशन, ये वो जनरेशन है जिसमें, जिसकी जिंदगी में ये कमिटमेंट मौजूद है। जोशुआ जनरेशन वो जनरेशन है जो वादे की सरजमीन में दाखिल होगी, आमीन, जो अपनी मेराज को हासिल करेगी जमीन पर भी और आसमान पर भी। सो आज जो चर्च के सामने लेसन है वो ये है, हमने जोशुआ जनरेशन बनना है, आमीन। पिछले मैसेज में कई बातें आपने सीखी होंगी, लेकिन जो सेंट्रल बात थी वो ये है कि बाइबल मुकद्दस में ऑनर जो है वो सेंट्रल प्रिंसिपल है। खुदावंद ने सैमुअल नबी से कहा कि अगर तुम मेरी इज्जत करोगे तो मैं तुम्हारी इज्जत करूँगा। सो व्हेन वी ऑनर ईच अदर, व्हेन वी ऑनर आर जूनियर्स एंड आर सीनियर्स एंड आर लॉर्ड, वी आर ब्लेस्ड एंड वी रिसीव द ब्लेसिंग्स ऑफ द हेवंस एंड द अर्थ। और इसी तरह से आज भी हम एक बड़ा, एक सेंट्रल मैसेज जो है इस पैसेज में से देखेंगे। सो हम सबसे पहले पढ़ेंगे 16वीं आयत से 18वीं आयत तक। पहला बाब, यशुआ पहला बाब 16 से 18। और उन्होंने यशुआ को जवाब दिया कि जिस जिस बात का तूने हमको हुक्म दिया है हम वो सब करेंगे, और जहाँ जहाँ तू हमको भेजे वहाँ हम जाएंगे। जैसे हम सब अमूर में मूसा की बात सुनते थे वैसे ही तेरी सुनेंगे। फक्त इतना हो कि खुदावंद तेरा खुदा जिस तरह मूसा के साथ रहता था तेरे साथ भी रहे। जो कोई तेरे हुक्म की मुखालफत करे और सब मामलों में जिनकी तू ताकीद करे तेरी बात ना माने वो जान से मारा जाए। तू फक्त मजबूत हो जा और हौसला रख, आमीन, आमीन। खुदावंद के कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो, आमीन। सारी जुमायत कहे आमीन, आमीन, आमीन। इस पैसेज में बहुत से मैसेज हैं, लेकिन हम सिर्फ एक बात पर गौर करेंगे कि इस वक्त जो चर्च का टाइम है, दौर है, वो एडवांस करने का है, आगे बढ़ने का है। एंड देयर इज द स्पिरिट ऑफ एडवांस इन द चर्च।
ایک آگے بڑھنے کی، فتح پانے کی، غالب آنے کی جو روح ہے یا مسہ ہے وہ چرچ میں موجود ہے. سو اف یو آر اے جوشوا جنریشن تو آپ آگے بڑھیں گے، ورنہ بہت سے دیگر مسیحوں کی طرح آپ یردن کے اس پار زندگی بسر کر دیں گے، لیکن خدا نے یہ چاہتا ہے آپ اس پار نہ رہیں، آپ اس پار چلے جائیں، آپ وادی کی سرزمین میں داخل ہوں، آپ ملک کنعان کی سرزمین میں داخل ہوں. سو لوگوں نے یشوع کے ساتھ کمٹمنٹس کی، وچ از اے گریٹ تھنگ. لیکن اگر ہم غور کریں تو یہ جو نسل ہے جو یشوع سے ہم کلام ہوئی، دے آر ویری وائز. انہوں نے یہ ساری کمٹمنٹس کی، لیکن اس کے ساتھ شرط کیا رکھ دی، کنڈیشن کیا تھی، کہ جس طرح تو موسیٰ کے ساتھ تھا اگر تو یشوع کے ساتھ بھی رہے گا تو ہم تیرے ساتھ وفادار ہیں. کتنے وفادار ہیں؟ 100%. دے شوڈ 100% لائلٹی اینڈ 100% کمٹمنٹ کہ ہم خدا کے بندہ کے ساتھ ہیں. اگر شرط کیا ہے؟ کہ جیسے تو موسیٰ کے ساتھ رہتا تھا تو یشوع کے ساتھ بھی رہے گا. تو وہ بیسیکلی کس چیز کو فالو کرنا چاہتے ہیں، وہ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ The presence of God، خدا کی حضوری. جیسے موزس کے ساتھ انہوں نے کہا خدا کی حضوری تھی، اگر تیرے ساتھ بھی خدا کی حضوری ہوگی ہم تیرے ساتھ چلتے رہیں. پہچان کیا ہے؟ ہم سمجھتے ہیں یہ جو بیابان کے لوگ تھے ان کو سمجھ نہیں تھی، لیکن وہ آج کے چرچ سے زیادہ وائز ہیں. انہوں نے کہا ہم اس لیڈر کے ساتھ رہیں گے جس کی زندگی پر خدا کی حضوری موجود ہے. ہم اس جھاڑی کے پیچھے جائیں گے جو الہی آگ سے جل رہی ہے. اور آج کے چرچ میں اتنی وزڈم بھی نہیں ہے کہ وہ کس کے پیچھے جا رہے ہیں. آدم کے دور میں تقریباً 300 سالوں تک لوگوں کو خدا کے نام کا نہیں پتا تھا. یہ تو انوس کے زمانے سے لوگ خداوند کا نام لے کر دعا کرنے لگے. اس سے پہلے کسی نے خدا سے نہیں پوچھا تیرا نام کیا ہے. Why his presence was so strong، اس کی حضوری اتنی ٹینجبل تھی، واضح تھی اور مینیفیسٹڈ پریزنس تھی. یہ کسی کو یہ نہیں پوچھنا پڑا گاڈ واٹ از یور نیم. اور یہی آج کے چرچ کی ضرورت ہے، دا پریزنس آف گاڈ، خداوند کی حضوری. سو یشوع جنریشن وہ جنریشن ہے جو خدا کی حضوری کی پہچان رکھتی ہے، خدا کی حضوری کا تجربہ رکھتی ہے، اور جو اس خدا کی حضوری کی ڈیزائر رکھتی ہے، اور جو اس حضوری میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں. سو اگر آپ یشوع جنریشن بننا چاہتے ہیں، خدا کے مکمل وعدوں میں شریک ہونا چاہتے ہیں، یو مسٹ ہیو اے سینس اینڈ اے ڈیزائر فار دا پریزنس آف گاڈ. ہالیلویا. اگر آپ معجزے چاہتے ہیں، فتح چاہتے ہیں، کامیابی چاہتے ہیں، آپ کو خدا کی حضوری کے لیے سینسٹیو ہونا ہے. اور آج پھر چرچ میں اس بات کی ضرورت ہے کہ ہمارے درمیان یشوع جنریشن ہو جو یہ چاہتی ہے کہ ہم نے یہاں پہ رکنا نہیں ہے، ہم نے آگے بڑھنا ہے، ہم نے ملک کنعان میں داخل ہونا ہے، اور ہم نے فتح اور کامیابی کو حاصل کرنا ہے. آمین. اپنے ساتھ والے سے کہیں بیکم اے یشوع جنریشن. ہاللویا. یشوع جنریشن بنے، یشوع جنریشن بنے، بیابانی نسل نہ بنے، وہ نسل بنے جس نے کنعان میں داخل ہونا ہے. ہاللویا. سو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں یشوع بیکمز دا سکسیسر آف موسیس.
موسیٰ کا جانشین بنتا ہے. آئے ہم ایک حوالہ پڑھیں, خروج 33 باب اس کی 11ویں آیت. سو خدا آپ کو ایک جوشوا لیڈر بھی بنانا چاہتا ہے, اور خدا آپ کو ایک جوشوا جنریشن بھی بنانا چاہتا ہے, اور خدا آپ کو ایک جوشوا چرچ بنانا چاہتا ہے, ایک ایسا چرچ جو پاکستان کے چرچ کو ملک کنعان میں داخل کر سکے. ہالیلویا. سو بی اے جوشوا چرچ. ہاں جی پڑھیں گے. اور جیسے کوئی شخص اپنے دوست سے بات کرتا ہے ویسے ہی خداوند روبرو ہو کر موسیٰ سے باتیں کرتا تھا, اور موسیٰ لشکر گاہ کو لوٹ آتا تھا پر اس کا خادم یشوع جو نون کا بیٹا اور جوان آدمی تھا خیمہ سے باہر نہیں نکلتا تھا. آمین. A great leader have great followers. خداوند موسیٰ سے ایسے باتیں کرتا ہے جیسے کہ وہ اپنے دوست سے روبرو باتیں کرتا تھا. وہ یشوع سے نہیں باتیں کر رہا, کس سے باتیں کر رہا ہے؟ موسیٰ سے باتیں کر رہا ہے. گاڈ از ٹاکنگ ود موسیٰ, لیکن یشوع سیکھ رہا ہے کہ خدا سے باتیں کیسے کی جاتی ہیں. اور جو خدا سے باتیں کرنا سیکھ لیتا ہے وہ اپنی قوم کا لیڈر بن جاتا ہے. جب موسیٰ چلا گیا تو پھر خدا نے یشوع سے باتیں کرنی شروع کر دی, اور اس کے لیے یہ نیا ایکسپیرینس اس لیے نہیں تھا کہ وہ اپنے سینئر سے یہ سیکھتا رہا. اور موسیٰ جب خیمہ میں سے باہر بھی نکل آتا تھا اور لوگوں کے درمیان جاتا, ان سے کمیونیکیٹ کرتا تھا, یشوع وہیں رہتا تھا. ہی لنگرڈ ان دا پریزنس آف گاڈ. وہ اس آواز اور اس حضوری میں لنگر کرتا رہتا تھا, وہیں پڑا رہتا تھا, اور اپنے اندر یہ ڈیزائر رکھتا تھا کاش ایک دن خدا مجھ سے بھی باتیں کرے. جس قدر آپ خدا کی حضوری میں ٹھہرے رہیں گے خدا آپ سے باتیں کرنا شروع کر دے گا. کئی لوگ کہتے ہیں ہم خدا کی آواز نہیں سنتے ہیں, آپ کے پاس ٹھہرنے کا وقت نہیں ہے. خدا 5 منٹ میں نہیں بولتا, خدا 5 گھنٹوں کے بعد کہیں بولنا شروع کرتا ہے. لنگر آن, لنگر آن, لنگر آن ان دا پریزنس آف گاڈ. ایک دن یا کچھ گھنٹے ڈیلی خدا کی حضوری میں ٹھہریں اور آپ کے بانڈیج بریک ہوں گے, آپ خدا کی آواز کو سن سکیں گے. دس از ہاؤ گریٹ لیڈرز آر بورن, دے لنگر آن ان دا پریزنس آف گاڈ. اور آج کے چرچ کو بھی یہ سیکھنا ہے. سو ابھی ہم کچھ مین پوائنٹ سیکھیں گے, ہم نے کیسے یشوع جنریشن بننا ہے. اور اس سے مطلب یہ نہیں کہ آپ نے ایک نسل بننا ہے, بلکہ آپ نے وہ بننا ہے جو بائبل مقدس آپ کو بنانا چاہتی ہے. آپ نے اپنی منزل تک پہنچنا ہے. اور میں اکثر خادموں سے یہ کہتا ہوں کہ یہ بڑی بات نہیں کہ لوگ آپ کے میسج سے بدل جائیں, یہ بڑی بات ہے لوگ آپ کی زندگی سے بدل جائیں. اس کا مطلب ہے آپ وہاں پہنچ گئے ہیں, آپ پہنچ گئے ہیں منزل پہ. جب صرف لوگ آپ کے کریکٹر سے اور آپ کے ایٹیٹیوڈ سے اور آپ کی زندگی سے بدلنا شروع ہو جائیں, آپ ان کی زندگیوں کو امپیکٹ کر رہے ہیں, پھر آپ انجیل سنانے والے نہیں ہیں, آپ انجیل کا پیغام بن گئے ہیں. ہللویا. آپ نے اس پوائنٹ کو ریچ کرنا ہے. سو نمبر 1 پوائنٹ, یشوع جنریشن کی جو کریکٹرسٹک ہے, خوبیاں ہیں, نمبر 1 یہ ہے کہ جو یشوع جنریشن ہے وہ پریویس جنریشنز کو اور لیڈرز کو آنر کرتی ہے. دے آنر دا پریویس جنریشن. آمین. دے ڈونٹ کریٹیسائز دیم, دے ڈونٹ جج دیم. میں کئی خادموں کو کہتے ہیں پرانے خادمہ نے کی کیتا ہے, 50 سال پہلے خادموں نے کیا کیا ہے. سو ریمبر اف یو کریٹیسائز دا لیڈرز آف دا اولڈر جنریشن گاڈ ول ناٹ میک یو اے لیڈر آف دا نیور جنریشن.
खुदा आपको नई नस्ल का लीडर नहीं बनाएगा. यू हैव फेल्ड द टेस्ट ऑफ गॉड. आपकी नेशन में जो ओल्डर जनरेशन है, खादम है, ऑनर देम, रिस्पेक्ट देम, एंड देन यू विल बिकम अ जोशुआ लीडर. हालेलुया. कई लोग अमेरिका में अपने रूहानी बाप बना लेते हैं, कई सिंगापुर में रूहानी बाप बना लेते हैं, कई ऑस्ट्रेलिया में रूहानी बाप बना लेते हैं. आपने वहां के कनान को फतह नहीं करना है, आपने पाकिस्तान के कनान को फतह करना है. इस धोखे में से बाहर निकलें. यंगर जनरेशन, यू आर वेस्टिंग योर टाइम. ऑनर एंड रिस्पेक्ट द लीडर्स जो विल्डरनेस में आपके साथ हैं, जो आपके मुल्क में आपके साथ हैं, उन लीडर्स को ऑनर करें. और फिर खुदा आपको फजल देगा कि आप दरिया यर्दन को पार करेंगे और आप मुल्क कनान में दाखिल. फोर्टी ईयर्स जोशुआ इज फेथफुल विद हिज मास्टर. वो अपने बुजुर्ग और अपने खादम मूसा के साथ वफादार है. Wherever Moses is going, Joshua is going. Whatever Moses is doing, Joshua is doing. He is respecting his leader. He is respecting his mentor. और वो उस रहनुमा के साथ जो खुदा ने उनके लिए मुकरर किया है वफादार है. और अल्टीमेटली खुदा ने उसको उसका सक्सेसर बनाया और उसको खूब कामयाबी बख्शी. इससे पहले कि लोग उससे कहें कि जैसे खुदा मोसेस के साथ था, अगर तेरे भी साथ होगा तो हम तुझे फॉलो करेंगे. खुदा उसको पहले ही कह चुका है कि जैसे मैं मूसा के साथ साथ था, मैं तेरे भी साथ रहूंगा. जिंदगी भर कोई शख्स तेरे सामने खड़ा न रह सके. रिमेंबर द प्रिंसिपल. ये एक बाइबल का प्रिंसिपल याद रखें. वो लीडर्स, नौजवान लीडर्स जो बहुत जल्द लीडर बनना चाहते हैं किसी नेशन में, रिमेंबर इफ यू आर क्रिटिकल एंड डिसऑनरिंग द प्रीवियस जनरेशन, गॉड विल नॉट ट्रस्ट यू टू बी द लीडर ऑफ द नेक्स्ट जनरेशन. अगर आप पुरानी नस्ल के जो खादम हैं उनको उन पे तनकीद करते हैं और डिसऑनर करते हैं, खुदा कभी आपको अलाउ नहीं करेगा कि आप नई जनरेशन के लीडर बने. यू हैव मिस्ड द मार्क. ही विल नेवर यूज यू टू हेल्प द पीपल टू क्रॉस ओवर. आज बहुत से लोग हैं जो क्रॉस ओवर चाहते हैं, उस पार जाना चाहते हैं. आप अपनी जिंदगी के इस पार परेशानियों का, बीमारियों का, प्रॉब्लम्स का शिकार हैं, खुदा आपको उस पार लेकर जाना चाहता है. हालेलुया. देयर आर यंगर इंपेशिएंट लीडर्स जो चाहते हैं उनको जल्द मेंटल मिल जाए, मसा मिल जाए, लेकिन उनको बाद में पता चलेगा 10-20 सालों के बाद, इट्स नॉट दैट वे, इट्स द हार्ड वे. It's not easy way, it's the hard way. Stay with Moses. Stay in the wilderness, stay in the camp. Camp mein rahein, khaime mein rahein, khaime mein rahein aur khuda ki huzuri se barkat paate rahein. Hallelujah. Dekhiye ek simple baat ko samjhe. Aapka iman itna hai, for example, this much is your faith. And this much you have fears and depressions. यानी उतने ही आपकी जिंदगी में खौफ है, depressions हैं और anxieties हैं. How will you overcome them? आप इतने ईमान से, जितना आपका ईमान है, कईयों को मेरा हाथ जरा नजर नहीं आ रहा था, आपका इतना ईमान है और इतने fears हैं आपकी जिंदगी, इतने डाउट्स हैं आपकी जिंदगी, इतने डिप्रेशन हैं आपकी जिंदगी में, अब गालिब कैसे आएंगे उन?
अब उन चीजों पे गालिब कैसे आएंगे? हाँ, मेरी दुआएं और लोगों की दुआएं टेम्परेरी मदद करती रहेंगी, पर आप गालिब कैसे आएंगे? अपने फेथ को ऊपर ले जाए। तो परेशानियां कहां पे रह गई हैं? नीचे रह गई। डिस्करेजमेंट कहां पे रह गई है? नीचे रह गई। और फेथ को इंक्रीज करने का मतलब क्या है? बी मच्योर, मच्योर बने। मच्योरिटी विल हेल्प यू टू ओवरकम योर फियर्स, योर डाउट्स, योर डिस्करेजमेंट। और कोई तरीका नहीं। दिस इज व्हाट गॉड इज टेलिंग अगेन एंड अगेन टू Joshua, खौफ ना कर, मजबूत हो जा। This is what people are telling to Joshua, khauf na kar, mazboot ho ja. So when you stay with your seniors, you become mature. And when you become mature, you become victorious. Last time humne dekha kitni qaumon ko fatah karna hai unhone? 10 qaumon ko fatah kar. Ek badi empire ko wo already shikast dekar aaye the. No, Moses is not a small leader. Moses ने कोई छोटा सा काम नहीं किया, world empire को बर्बाद करके रख दिया उसने। वो फिराउन जो ये कहता था तुम्हें मेरे हाथों से कौन छुड़ाएगा, मूसा ने उनको ये बता दिया कि मेरा यहोवा खुदा छुड़ाने पे कादर है। हालेलुया। Great leaders ग्रेट विक्ट्रीज हासिल करते हैं, स्मॉल लीडर्स स्मॉल विक्ट्रीज हासिल करते हैं। तो आगे तो कुछ भी नहीं था, 10 छोटे छोटे बादशाह थे। सो बाय द ग्रेस ऑफ गॉड एंड बाय द हेल्प ऑफ गॉड एंड बाय द एनॉइंटिंग ऑफ गॉड दे वर एबल इनफ टू ओवरकम देयर एनिमीज। देखिए, जब आप गुनाह पे गालिब आ चुके हैं और आप निजात पा चुके हैं, तो आपके लिए जो बाकी दुश्मन है उनको शिकस्त देना इजी है। ऑनर द सर्वेंट्स ऑफ गॉड जो खुदा ने आपके दरमियान रखे हैं, एंड यू विल हैव द गुड ऑफ द लैंड। यशायाह नबी की किताब में लिखा है, बी विलिंग एंड ओबीडियंट एंड यू विल हैव द गुड ऑफ द लैंड। राजी और फरमा बरदार रहो और तुम जमीन का अच्छा फल खाओ। सो नंबर वन, दिस Joshua जनरेशन इज द जनरेशन दैट ऑनर्स द लीडर्स ऑफ प्रीवियस जनरेशन, जो अपने बुजुर्गों को ऑनर करते हैं। नंबर दो, Joshua जनरेशन आर द पीपल ऑफ ग्रेट फेथ, वो ईमान रखते हैं। सो ईमान के बारे में बहुत कुछ कहा जा सकता है, बट One simple thing, let your faith speak. अपने ईमान को कहने दें, अपने ईमान को बोलने दें। God give me speaking faith. और वो औरत अपने दिल में ये कहती थी, अगर मैं उसकी पोशाक का कोना छू लूंगी तो मैं शिफा पाऊंगी। Let your faith speak. और अगर तू इस पहाड़ से कहे कि अपनी जगह से हट जा, हैव स्पीकिंग फेथ, स्पीक टू योर माउंटेन्स, स्पीक टू योर जायंट्स। अपने हालात से कलाम करें, अपने पहाड़ों से कलाम करें, अपनी बीमारियों से कलाम करें, अपनी मुश्किलात से कलाम करें कि मेरे रास्ते से हट जा, क्योंकि मैं यीशु का बंदा हूं, मैं यीशु की बंदी हूं। हालेलुया। हैव स्पीकिंग फेथ। और खुदा के बारे में याद रखें, वो उन चीजों को जो मौजूद नहीं है ऐसे बुला लेता है गोया कि वो मौजूद है। जो कुछ आज आपके पास नहीं है, खुदा इस बात की कुदरत रखता है कि जब वो कह देगा तो वो चीजें आ जाएंगी। हालेलुया। आए थोड़ी देर स्पीकिंग फेथ की एक्सरसाइज करें। आपको क्या चाहिए खुदा से? स्पीक इट आउट राइट नाउ इन दिस अनॉइंटिंग। हालेलुया। आई एम दुआ करें, लेट योर फेथ राइज अप। आई स्पीक हीलिंग्स इन द बॉडीज इन द नेम ऑफ लॉर्ड जीसस क्राइस्ट।
जिनके औलाद नहीं है, आई स्पीक चिल्ड्रन ओवर देयर, जिनकी जिंदगी में दीवारें हैं, आई स्पीक टू द वॉल्स क्रम्बल डाउन इन द नेम ऑफ जीसस, आई स्पीक हीलिंग्स टू द बोन्स, यीशु के नाम में हड्डियों से कलाम करते हैं, बीमारियों से कलाम करते हैं, मुश्किलात से कलाम करते हैं, इन द नेम ऑफ जीसस, इन द नेम ऑफ जीसस, इन द नेम ऑफ जीसस। दुआ करें अपने पहाड़ों को, स्पीक टू देम, स्पीक टू योर फेलियर्स, स्पीक टू योर प्रॉब्लम्स, स्पीक अगेंस्ट योर एनिमीज, स्पीक हीलिंग, कलाम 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 को नाज़िल होने दें, मेरे हालात आज ही यीशु के नाम में बदल जाएं, हमारे बच्चे तब्दील हो जाएं, हमारी जिंदगियां तब्दील हो जाएं, हमारे हालात बदल जाएं, हम यर्दन पार कर जाएं और वादे की सरजमीन में दाखिल हो जाएं। हालेलुया। So before I came for the message, the Lord spoke to me. आज जिंदगियों में बड़े बड़े मौजज़े होंगे। Hallelujah. And I believe and I trust कि वो आपकी जिंदगी में शुरू हो गए। I am यीशु के लिए जोरदार तालियों। ईमान का मतलब है, people of faith means, generation of faith means, they know God, वो अपने खुदा से वाकिफ हैं। Number two, they trust God, वो खुदा पर भरोसा रखते हैं, they trust God, और वो trust क्या है, if God is saying this thing is going to happen, अगर खुदा ने ये कलाम किया है तो ये मौजज़ा होने वाला है, इट्स गोइंग टू हैपन, हम अपने कनान में दाखिल होंगे, हम वादे की सरजमीन में दाखिल होंगे और हम ईमान से दाखिल होंगे, अपनी लाइफ के सर्कल्स में ना घूमते रहें, उन्हीं हालात में गर्दिश ना करते रहें। खुदावंद ने यशुआ से कहा, जहां जहां तेरे पाँव का तलवा आगे बढ़ेगा, जहां कहीं तू एडवांस करेगा, जहां कहीं तू आगे बढ़ेगा, वो जगह मैं तुझे दे दूंगा। सो खुदावन चाहते हैं अब आगे बढ़े अपनी जिंदगियों में, अपने हालात में आगे बढ़े, और आपके साथ साथ खुदा की जो प्रेजेंस है वो आगे बढ़े। आमीन। खुदा की हुजूरी आगे बढ़ेगी और वो उस जगह पे फतह पाती चली जाए। आमीन। नंबर थ्री, जोशुआ जनरेशन हैज अ कॉन्करिंग अनॉइंटिंग। व्हेन दे ऑनर देयर सीनियर्स, व्हेन दे आर पीपल ऑफ फेथ, फिर उनके अंदर एक ऐसी अनॉइंटिंग है जो फतह पाने वाली अनॉइंटिंग है। आमीन। जिस अनॉइंटिंग में विक्ट्री है, यू नीड विक्ट्री, क्योंकि इस मैसेज के जब पहला मैसेज मैंने दिया, आई टोल्ड यू वी आर सेव्ड इन अ वॉरफेयर, यानी जब हम निजात पाते हैं हम एक रूहानी जंग में शामिल हो जाते हैं, इन्वॉल्व हो जाते हैं। So you are in a battle and now you have been given conquering anointing. आपको फतह पाने का जो मस है वो दिया गया है। Every generation has its own battles. जो अमेरिका की जनरेशन है, यूरोप की जनरेशन है, 70s की जनरेशन थी, उनकी अपनी बैटल्स हैं, हमारी अपनी बैटल्स हैं। 1970 में हिपीज़म की बड़ी एक बैटल थी, उसके बाद लिबरलिज्म की एक बड़ी बैटल आई, फिर और बड़ी बड़ी बैटल्स हैं, हर मुल्क की अपनी बैटल्स हैं, और हम जो पाकिस्तान में हैं हमारी अपनी वॉर्स हैं, हमारी अपनी बैटल्स हैं। सॉरी
जिनको हमने फतह करना है और जिन पर हमने गालिब आना है. But let me tell you one reality. आज चर्च का सबसे बड़ा दुश्मन कौन है? जब ये मैं सर्मन बना रहा था, गॉड रिवील टू मी, विच इज द ग्रेटेस्ट एनिमी ऑफ योर फेथ एट प्रेजेंट. कई दफा हम ये कह सकते हैं अबलीस है, फलां चीज है, दुश्मन है, जादूगर है, फलां चीजें हैं. सो इफ आई आस्क यू दिस क्वेश्चन के इस वक्त चर्च का जो सबसे बड़ा दुश्मन है वो कौन है, और ये आज से नहीं है, इट हैज एग्जिस्टेड देयर फॉर सेंचुरीज, लेकिन हमने इस पर गौर नहीं किया. और वो क्या चीज है, कौन है दुश्मन? योर कल्चर, योर कल्चर, योर कल्चर इज योर एनिमी. आपका उर्दू में क्या है कल्चर को? तहजीब, जो जिस एनवायरमेंट में आप रह रहे हैं. योर कल्चर इज योर एनिमी. कल्चर बिलोंग्स टू द वर्ल्ड एंड यू बिलोंग टू जीसस. चर्च का अपना कल्चर है, दुनिया का अपना कल्चर है. योर कल्चर इज योर ग्रेटेस्ट एनिमी. When you follow culture, you fall. When you follow Jesus, you win. लूत को क्या चीज ले डूबी? उसका कल्चर. पहले जबूर में क्या लिखा है? मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की राह पर नहीं चलता. Don't follow. Be very careful. हर जगह का जो चर्च है वो अपने कल्चर से मार खा रहा है. बी कंजर्वेटिव इन योर फेथ, बी मॉडर्निस्टिक विद योर अप्रोच, बट बी कंजर्वेटिव विद योर फेथ एंड थियोलॉजी. चर्च ने सबसे ज्यादा मार कल्चर से खाई, बिकॉज वेरी इजिली यू अडॉप्ट योर कल्चर. और हम बगैर सोचे समझे कल्चर को अडॉप्ट करते हैं. यह मेरा जुमला याद रखें, योर फेथ इज बीइंग ईटन अप बाय योर कल्चर. आपका जो माशरा है, तहजीब, अगर आप केयरफुल नहीं है, आहिस्ता आहिस्ता आपके ईमान को खाता जा रहा है, खाता जा रहा है, खाता जा रहा है. योर फेथ इज ईटन अप बाय योर कल्चर. वो आपको कुछ और तस्वीर दिखा रहा है, वो आपको कुछ और वैल्यूज दिखा रहा है. डोंट लिव बाय वर्ल्ड स्टैंडर्ड्स, लिव बाय गॉड स्टैंडर्ड्स. बट इफ यू आर अ रियल क्रिश्चियन, कल्चर आपको जो मर्जी कल्चर आपके अगेंस्ट ले आए, आप यीशु के साथ खड़े रहेंगे. हालेलुया. हाँ जी, बजाएं ताल. कल्चर इज योर ग्रेट एनिमी. कल्चर स्कूलों और कॉलेजों में हेलोवीन मनाना शुरू कर देगा, आप भी शुरू कर देंगे. तीन दिन हम रोजे रखेंगे, चौथे दिन हम फिल्म देखने चले जाएंगे. दिस इज योर कल्चर. फला मूवी आई है, बहुत देखनी जरूरी है, ये लास्ट एपिसोड है. यू आर रॉन्ग. Be selective. Separate yourself from the world. Is jahan ki hum shakal? Naam. Is jahan ki hum shakal? Naam. God is not looking for you then. He is not going to take you into your promised land. Be very selective with your culture.
جہاں آپ کا کلچر آپ کے ایمان سے ٹکراتا ہے ایمان کو قائم رہیں کلچر کو گرنے دیں کلچر نے بڑی ٹرائیاں کی ہیں پہلے عورتوں کا لباس یہاں تک تھا پھر تھوڑا اور اوپر آیا پھر تھوڑا اور اوپر آیا پھر اوپر نیچے آتا چلا گیا خدا کے لوگ سٹیٹک رہتے ہیں کبھی کھلا ہو گیا کبھی تنگ ہو گیا کبھی ہوادار ہو گیا کبھی حیادار ہو گیا کبھی کچھ ہو گیا کلچر تو کئی بدتمیزیاں آپ کی زندگی میں لاتا ہے یو نو نیڈ ٹو فالو دیم اس جہان کی ہم شکل نہ بناؤ یو آر بیوٹیفلی میڈ ان دا امیج آف گاڈ آلریڈی یو آر بیوٹیفل ان دا امیج آف گاڈ آپ خدا کے شہزادے اور شہزادیاں ہیں لیٹ Your faith kill your culture. اگر آپ اپنے ایمان سے اپنے کلچر کو نہیں ماریں گے جو غلط کلچر ہے ان گاڈلی ہے اس کی ہم بات کر رہے ہیں تو آپ کا کلچر آپ کا ایمان کھا جائے گا اور الٹیمیٹلی یو ول بی لیفٹ ہاف کرسچن اور یہی آج کے چرچ کا المیہ ہے آدھے مسیحی رہ گئے ہیں آدھے دنیا بن گئے ہیں آدھے مسیحی رہ گئے ہیں آدھے دنیا بن گئے ہیں آدھے دنیا میں ہیں آدھے مسیح میں ہیں آدھے نہیں بننا ہے پورے بننا ہے جو آدھے ہیں وہ رہ جائیں گے میری کبھی تم سے واقفیت نہ تھی اس جہان کی ہم شکل نہ بنے سو بی ویری کیئرفل اباؤٹ یور کلچر ایلی کے بیٹوں نے بیٹوں کو اس کے کلچر نے برباد کر دیا وہ جو آگے چل کر کئی صدیوں تک یا سالوں تک کاہن بنتے دے ور کٹ آف کیوں وہ کلچر کے رنگ میں چلے گئے آپ کو کلچر میں نہیں رنگنا ہے آپ کو یسو کے خون میں رنگنا ہے مجھے اپنے لہو کا رنگ دے کوئی رنگ تو ہو میرے جینے ہے بائبل کلچر ان یور لائف ہے بائبل اسٹینڈرڈ ان یور لائف ہللویا بائبل کے معیار کے مطابق زندگی بسر کریں دین یو ہیو کانکرنگ انوائنٹنگ اور آج کے جو چرچ کا ڈائلیما ہے وہ یہ ہے Our Christian values are lowering. ہماری جو مسیحی ویلیوز اردو میں اقدار ہیں وہ ڈیمینش ہو رہی ہیں اور دنیا کی جو ویلیوز ہیں وہ ہماری زندگی میں بڑھتی چلی جا رہی ہے بی کیئرفل اور بہت سے لوگ جو امریکہ یا یورپ یا کینیڈا میں سیٹل ہونا چاہتے ہیں لیٹ می ٹیل یو Your children are going to face hard times. کیونکہ پلورزم ہے وہاں پر اور بہت کچھ آ گیا وہاں پہ وہ ایک کلچرل چرچ بن گیا مے بی آپ کو امریکہ تو مل جائے گا لیکن آپ اپنے بچے لوز کر دیں گے آپ اپنی نسلیں لوز کر دیں گے سو اف یو آر کیئرفل یو مائٹ گیٹ دا بلیسنگ بٹ اف ناٹ then there is problem for you. So remember, your culture is eating up your faith. India ke drama, Turkey ke drama, aur drama, ye cheeze nonsense. There is no player in them. Kuch bhi nahi hai, wo stereotype sari cheeze hain. Haqeeqat, jo reality hai, Jesus is the reality. Jesus is the ultimate reality. آپ ان سارے ڈراموں ڈروموں کو دیکھ کر بھی کہیں نہیں پہنچیں گے سوائے اس کے کہ آپ کی اپنی زندگی ایک ڈرامہ بن جائے گی اور ایسے کئی ڈرامے چرچ میں موجود ہیں ہم یہ چاہتے ہیں آپ ان ڈراموں میں سے باہر نکلیں اور آپ حقیقت میں داخل ہو جائیں ہللویا یسوع مسیح کائنات کی حقیقت ہے Don't let the world mind overcome you. یہ فلم بڑی مووی بہت اچھی ہے یہ آپ ضرور دیکھنے جائیں
Don't waste 800 rupees on the movie. Wo kisi yateem bacche ko de rahe. Wo kisi ki madad kar rahe hain. The point is not the money. The point is, this world cannot give you Jesus. Church can give you Jesus. And Jesus can only give you eternal life and blessing. Uski hazuri mein kamil shadmani hai. So Joshua generation is the generation jo apne aap ko separate karna jante hain. Un mein se bahir nikala. Un logon mein se bahir. Be regular in your church. Be regular in the prayer meetings. Be regular, jo bhi aap khuda ke liye karte, prayers and tithes and fastings and offerings. Be regular in them. Aur khuda aapko consistently barkat deta chala jayega. Aaj apni zindagi ke liye koi usool banaye, koi standards banaye. Aur ek basic standard kya hai? Live like Jesus. कोई काम करने से पहले ये सवाल करें, अगर यीशु मेरी जगह पे होता तो क्या वो ये फिल्म देखने जाता? अगर यीशु मेरी जगह होता तो क्या वो ये काम करता? अमेरिका में, यूरोप में 80% आदमी शराब पीते हैं. क्या यीशु मेरी जगह पे होता तो ये काम करता? इधर तो उससे भी ज्यादा बहुत कुछ होता है. پاکستان کے میجورٹی خادم کو جنسی گناہ نے اور پیسے نے برباد کر دیا. وہ آج اس نیشن میں بڑے بڑے خادم بن سکتے تھے, وہ دو کوڑی کے نہیں رہے. وہ عورت جو خداوند یسوع مسیح کو کنویں پہ ملی, 500 عورتوں کر چکی, 6 کر, وٹ ایور, آج خادم اس سے بھی آگے نکل گئے. That's why you cannot help the church to go, to get into the promised land. Aap khuda ke logon ko vaade ki sarzameen mein dakhil nahi kar sakte. Because you are yourself a failure. Your God is money. And your player is in the wrong direction. Hallelujah. موزس کی زندگی میں بھی ٹیسٹ آیا اور اس نے کہا مجھے فرعون کی دولت نہیں چاہیے, اس سے زیادہ میں یہ پسند کرتا ہوں میں خدا کا بیٹا کہلاؤں. So you have to stand against your culture wherever it is needed. آج کی جو جنریشن ہے جو خدا سے دور ہے, اس میں چرچ کا کوئی قصور نہیں ہے. وہ نوجوان اس لیے خدا سے دور ہیں کیونکہ وہ دور رہنا چاہتے ہیں. ان کے کام ایسے ہیں, ان کی حرکتیں ایسی ہیں کہ وہ نہیں چاہتے کہ خدا دیکھے. That's why they are far from God. کوئی بھی شخص جو خدا کو جاننا چاہتا ہے, خدا اپنے آپ کو اس پہ ریویل کر دیتا ہے. Hallelujah. So you have to stand against your culture. So آج کے دنیا کا مائنڈ سیٹ کیا ہے اور وہ یہ جملہ ہے, اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ ماں باپ منع کریں گے بچوں کو کوئی, تو کیا اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ 10 بجے سو کے اٹھیں گے, 11 بجے چرچ بھی آئیں گے, اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ میسج تو 11 بجے شروع ہونا ہے. You miss the presence of God. کوئی بھی چیز کرے, اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ ماں باپ منع کہ بیٹے ادھر نہیں جانا, یہ نہیں کرنا, اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ فرق ایک دن میں نہیں پڑتا ہے, لیکن یاد رکھیں فرق آہستہ آہستہ پڑتا ہے. Either your faith will win or either your culture will win. If your faith will win, you are a winner, and if your culture will win, you are a loser. Don't compromise. اپنے سٹینڈرڈ کو لوور نہ کریں, دنیا کے معیار تک نہ جائیں, اپنے سٹینڈرڈ کو خدا کے معیار تک رکھیں. لیو ہولی لائفز.
live clean lives, then you are the Joshua generation. Hallelujah. Aur naujawanon ko main ye batana chahta hu, is soch ko, zehniyat ko apne andar se nikal de, isse kya farak padta hai. Experienced log aur mature log aapko bata denge, isse bahut farak padta hai. Jab aap duniya ki hum shakal bante hain, isse bahut farak padta hai. Slowly you lose your anointing, slowly you lose your faith, and as you lose your faith, you lose your salvation. Jab darwaza band ho jayega, panch kuvariyan bahar reh jayegi. So don't compromise with the world. Is jahan ki hum shakal? Don't find pleasure in the garbage of the world. Kooda uthane wale aapne dekhe hain, truck se rakh mein wo ladke dhoondte rehte hain, koode mein se koi achhi cheez mil jaye. Koode mein se kooda hi milta hai. The world is garbage and it will only give you garbage. Let Jesus be the priority of your world, of your life. Let Jesus be number one in your life. Otherwise, you are loser. Is jahan ki hum shakal, live for Jesus. Number four aur akhri baat, Joshua generation is a people of the book. They love the word of God. Shariat ki ye kitab tere muh se na hate. Raat din tera dhyan isi par. I am padhe 8th or 9th ayat. Joshua pehla bab 8th or 9th ayat. They are the book, they are the people of the book. Shariat ki ye kitab tere muh se na hate, balki tujhe din aur raat isi ka dhyan ho, taaki jo kuch isme likha hai us sab par tu ehtiyat karke amal kar sake, kyunki tab hi tujhe ikbal mandi ki raah naseeb hogi aur tu khoob kamyab hoga. Kya maine tujhko hukm nahi diya? So mazboot ho ja aur hausla rakh, khauf na kha aur bedil na ho, kyunki khudawan tera khuda jahan jahan tu jaye tere saath rahega. Amen. Amen. Shariat ki ye kitab tere muh se na hate. Aur dekhein, culture ne aapke sath kya kiya hai. Pehle usne aapko TV de diya aur duniya ne aapse kaha, bete TV tere muh se na hate. Phir usne aapko internet de diya, bete internet aur ye jo computer hai ye tere muh se na hate. और अभी आपने अपने छोटे छोटे बच्चों को मोबाइल फोन्स दे दिए हैं, बेटा ये मोबाइल फोन तेरे मुंह से ना हटे. आहिस्ता आहिस्ता कल्चर आपको कहां ले गया. खुदा ने आपके हाथ में शरीयत की किताब रखी थी कि ये तेरे मुंह से ना हटे, और आपने उसमें ऐसा बिगाड़ पैदा किया, यानी कल्चर ने, कि वो आपके मुंह के सामने कुछ और चीज ले आया. कम बैक टू जीसस. Restore yourself. अपने आप को बहाल करें, अपने आप को बहाल करें. Restore yourself. Leave the tabs and leave other things. इस किताब को अपने सामने रखें. यह कामयाबी की किताब है. सो मैं ज्यादा नहीं बयान करूंगा खुदा के कलाम के ताल्लुक से. You already know it. But the bottom line is honor the word of God. शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे. खुदा के कलाम से प्यार करें, खुदा के कलाम से वाकिफ हों, खुदा के कलाम को पढ़ें. चेरिश द वर्ड ऑफ गॉड, मेडिटेट ऑन द वर्ड ऑफ गॉड, मेमोराइज द वर्ड ऑफ गॉड, ऑनर द वर्ड ऑफ गॉड, लव द वर्ड ऑफ गॉड. दिस वर्ड इज योर लाइट एंड योर लाइफ एंड अ स्पिरिट फॉर यू. ये कलाम आपके लिए रूह भी है, जिंदगी भी है, रोशनी भी है, तरक्की भी है, कामयाबी भी है. तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरे राह के लिए रोशनी है. खुदा
کا کلام تخلیق کرتا ہے. When you read the word of God, یہ آپ کی زندگی میں تخلیقی معجزے کرتا ہے. یہ آپ کے حالات میں کریئیٹو میریکلز کرتا ہے, کیونکہ کلام تخلیق کرتا ہے. شفا نہیں مل رہی, بائبل کو پڑھیں. وہ اپنا کلام نازل فرما کر, اور کلام کا مطلب یہ نہیں ہے کہ شفا کا کلام, فرام جینیسس ٹو ریویلیشن از دا ورڈ آف گاڈ. اولاد نہیں مل رہی ہے, کلام پڑھیں. معجزہ نہیں ہو رہا ہے, کلام پڑھیں. بریک تھرو نہیں آ رہا, کلام پڑھیں. ملک کنعان کی برکتیں نہیں مل رہی ہیں, کلام پڑھیں. بائبل از ناٹ ہسٹری, بائبل از مسٹری. اس میں خدا کے عظیم بھید موجود ہیں. اور پھر عبرانیوں خط میں لکھا ہے, خدا کا کلام دو دھاری تلوار سے زیادہ تیز. ورڈ آف گاڈ از پاورفل, ورڈ آف گاڈ از مائٹی. اور خدا کا کلام آپ کی زندگی میں ہر جائنٹ کو شکست دے. دا ورڈ آف گاڈ ہیز دی پاور ٹو کل ایوری اینمی اینڈ جائنٹ ان یور لائف. اور ابھی جو خدا ہم نے جوشوا سے کہا, اسی کلام میں خوب کامیابی ہے. ہللویا, یہ کامیابی کا کلام ہے, یہ زندگی کا کلام ہے, یہ روشنی کا کلام ہے, یہ تخلیق کا کلام ہے, یہ معجزوں کا کلام ہے. اینڈ ایز یو ول ریڈ اٹ, یور اسپرٹ ول بی رینیوڈ, یور مائنڈ ول بی ریفریشڈ, اینڈ یور فیتھ ول بی ریچارجڈ. ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے, اور سننا خدا کے کلام سے. سو لو دا ورڈ آف گاڈ. پڑھیں, تھوڑا سا اونچی آواز میں پڑھا کریں. جب آپ پڑھتے ہیں تو اپنی نارمل آواز, یہ نہیں کہ دوسرے ڈسٹرب ہوں, لیکن آپ کے کمرے میں آپ کی آواز جائے. سو دیٹ دا ڈیمنز مے آلسو نو واٹ یو آر ریڈنگ, واٹ یو نو. اور یہ کلام سینٹیفائی کرتا ہے, تقدیس کرتا ہے. آپ کے ذہن کو سینٹیفائی کرتا ہے, آپ کے ہارٹ کو سینٹیفائی کرتا ہے. ایون جب آپ اپنے کمروں میں, گھر میں کلام پڑھتے ہیں, چل پھر کے بھی پڑھ سکتے ہیں, کلام سینٹیفائی کرتا ہے. اٹ ڈیفیٹ یور جائنٹس, اٹ ڈیفیٹ یور اینمیز. ایز دا ورڈ آف گاڈ از پاورفل ان ہز ماؤتھ, in the very same way the word of God is powerful when it is also in the written form. یہ خدا کا کلام ہے, یہ ابدی کلام ہے, یہ زندگی کا کلام ہے. شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے. لو دا ورڈ آف گاڈ, اسپینڈ ٹائم ود دا ورڈ آف گاڈ. اور آپ دیکھیں گے آپ کی زندگی کے حالات بدلتے چلے. اگر آپ مجھ سے پوچھیں بائبل سال میں کتنی مرتبہ پڑھنی چاہیے, ایک سمپل فارمولا کیا ہے کہ اگر آپ چار یا پانچ چیپٹرز بائبل کے روز پڑھیں گے تو بائبل سال میں ختم ہو جائے گی, بائبل سال میں ختم ہو جائے گی. اور اگر آپ مجھ سے یہ پوچھیں ہمیں سال میں کتنی مرتبہ بائبل پڑھنی چاہیے, تو میرا جو کم سے کم آپ کے لیے آئیڈیا ہو گئی یا نمبرز ہوں گے, آپ کتنی دفعہ پڑھیں, ایٹ لیسٹ ونس اے منتھ ریڈ دا ہول بائبل. مہینے میں ایک دفعہ ساری بائبل پڑھیں. اردو بائبل پڑھنے میں صرف 90 گھنٹے لگتے ہیں. کتنے گھنٹے؟ 90 آورز. 90 آورز کو اگر 30 پہ ڈیوائڈ کریں تو کیا بنے گا جی؟ ٹائم آپ خود ہی نکال, سب کے پاس موبائل فون میں کیلکولیٹر موجود ہے. You can finish it in 1 month. But let me tell you one thing. 3-5 saal آپ بائبل کو ایسے پڑھیں, مہینے میں ایک دفعہ کمپلیٹ کریں,
और दिल से पढ़ें और जज्बे से पढ़ें, सारी जिंदगी के लिए आपके हालात बदल जाएंगे। हालेलुया, बिकॉज दिस इज द डिवाइन वर्ड, दिस इज द लिविंग वर्ड, दिस इज पावरफुल वर्ड। हालेलुया, सो दिस इज द जोशुआ जनरेशन जो अपने बुजुर्गों को ऑनर करते हैं। दे आर पीपल ऑफ फेथ, दे कॉन्कर देयर कल्चर। जब वो मुल्क कनान में गए, उन्होंने अपना कल्चर वहां पे नाफिस किया, उनके कल्चर को फॉलो नहीं किया। एंड नंबर फोर, दे आर पीपल ऑफ द बुक, दे लव द वर्ड ऑफ गॉड। हालेलुया, फॉलो दीज सिंपल प्रिंसिपल्स और आपकी लाइफ की डायमेंशंस चेंज हो जाएगी, आपकी जगह बदल जाएगी। वो मुसीबतें, बीमारियां, दुख, एलर्जीज, दुश्मन जो आपको बरसों से नहीं छोड़ रहे हैं, वो छोड़ने पर मजबूर हो जाएंगे, वो छोड़ने पर मजबूर हो जाएंगे। बिकॉज यू आर लिविंग बाय द वर्ड ऑफ गॉड, आप कलाम के मुताबिक जिंदगी बसर कर रहे हैं। और आखिर में मैं फिर ये कहना चाहूंगा, बी केयरफुल अबाउट योर कल्चर, योर कल्चर इज ईटिंग अप योर फेथ स्लोली, वेरी सटली। आपकी तहजीब या माशरा आहिस्ता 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 आपके ईमान को खाता जा रहा है। और बाइबल स्टूडेंट्स को हमेशा मैं ये कहता हूँ, इखलाकी कमजोरी रूहानी कमजोरी के बराबर है। अगर वो आपके इखलाक को खा जाएगा, वो आपके जो रूहानी जिंदगी है, रूहानी किरदार हैं, He will eat it up. You lose your anointing. And without anointing, you are a failure. आखिरी बात खादमों के लिए, fill yourself with the power and the anointing of God, like Joshua. वो खैमे में लेटा रहता ताकि presence, खुदा की हुजूरी जब तक महसूस की जाती है। जोशुआ की ये अप्रोच थी, मैं उस हुजूरी को अपनी जिंदगी में एब्सॉर्ब करता है। चर्च, लर्न टू स्टे इन द प्रेजेंस ऑफ गॉड एंड टू कैरी द प्रेजेंस ऑफ गॉड। मैं अक्सर देखता हूं प्रेयर मीटिंग खत्म होती है, लोग बातें करना शुरू करते हैं। This means they will carry home nothing. परसों जो खाने का प्रोग्राम था, तो खाने में देख एक बंदे ने इतनी प्लेट भर ली, और पूरा टब्बर भी मिलके खाते वो नहीं खत्म कर सकते। यार प्रेयर मीटिंग में क्या लेने आए? अगर तुम्हारा जहन अभी खाने पे अटका हुआ है, तो तुम घर में ही अपनी दुआ कर, खुदा से क्या लेने आए हो? वेयर इज योर हार्ट, वेयर इज योर स्पिरिट? कारखाना नहीं मिलता तानू, ग्रीड नहीं जाती अंदर से? और क्या उर्दू का माले मुफ्त दिले पे रहे उड़ाओ? पता नहीं चर्च ने दिता है, किन्ने दिता है खाना, बड़े पैसे बाहरों आते हैं, बड़ी एड आती, उड़ाओ, खाओ, खा जाओ, उड़ा जाओ, कोई बात नहीं। But you are going home without any blessing. Carry the anointing, carry the anointing, carry the presence of God. Khuda ki huzuri jo aaj yahan par maujood hai, apne saath apne gharon mein le jaye. Aur jab yahi huzuri aapke kamron mein, aapke ghar mein, aapke saath hogi, aapka dushman jaane pe majboor ho jayega. आपके हालात तब्दील होने पे मजबूर हो जाएंगे और आपकी दुआओं का जवाब मिलना शुरू हो जाएगा। हालेलुया। और मैं ये चाहता हूं इस चर्च में वो भी वक्त आए कि इबादत के बाद भी एक घंटा लोग बैठे रहें, उस हजूरी को अपने अंदर एब्सॉर्ब करते रहें। जस्ट टू सिट देयर एंड हैव कम्युनियन विद गॉड। हालेलुया। और जब उस वक्त आपकी जिंदगी में आ जाएगा, आप वो लीडर हैं,
آپ وہ خدا کے لوگ ہیں جو خود بھی ملک کنعان میں داخل ہوں گے اور اوروں کو بھی لے جائیں گے. ہللویا. آئی ایم خداوند کے لیے زوردار تعلیم. یقیناً اس پر اثر پیغام کے وسیلے سے آپ کو برکت ملی ہے. اگر آپ اب تک کسی طرح کے حالات، مشکلات یا گناہ کے باعث پریشان ہیں تو آج ہی خداوند یسوع مسیح کے پاس آئیں. خداوند یسوع نے فرمایا ہے، اے بوجھ سے دبے لوگوں، میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا تو تمہاری جانیں آرام پائیں گی. میں اس لیے آیا کہ تم زندگی پاؤ اور کثرت سے پاؤ. اگر آج آپ اپنے گناہوں کا اقرار کرنے اور ان کو ترک کرنے کے لیے تیار ہیں تو خداوند یسوع آج ہی آپ کی زندگی میں داخل ہو کر نئی زندگی کا تجربہ بخشیں گے اور آپ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بن جائیں گے. وہ آپ کو نجات، جسمانی شفا، رہائی اور برکت دیں گے. نجات کے لیے اقرار منہ سے کیا جاتا ہے اور ایمان لانا دل سے ہوتا ہے. آپ میری رہنمائی میں اس دعا کو دہرائیں، خداوند یسوع، میں پورے دل سے ایمان لاتا ہوں کہ تو میرا شخصی نجات دہندہ ہے. تو نے صلیب پر میرے گناہ اپنے اوپر اٹھا لیے. اتنے برسوں تک میں نے گناہ، گندگی، غلامی اور نشے میں زندگی بسر کی. آج تو مجھے اپنے پاک خون کے وسیلے سے دھو اور پاک اور صاف کر، میری زندگی میں آ اور میری زندگی کا مالک اور خداوند بن. آج سے میں ان تمام کاموں کو ترک کرتا ہوں جو تجھے پسند نہیں. مجھے اپنی بادشاہت میں قبول فرما. میں اس نئی زندگی کے تجربے کے لیے تیرا شکر کرتا ہوں، خداوند یسوع مسیح کے نام میں. آمین.